अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ये चैनल हमने फीमेल्स की गाइडेंस के लिए बनाया है और इसमें हम वो वीडियोस बनाते हैं जो आप लोगों ने रिक्वेस्ट की हो या जो आप लोगों की ज़रूरत की हो। तो एक वीडियो मैंने बनाई थी जिसका टॉपिक था कि व्हाट इज़ एपिड्यूरल और उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह। तो जब मैंने वो वीडियो बनाई थी तो आप लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि जिनको ये एपिड्यूरल लग चुका है तो उनको किस तरह से अपनी केयर करनी चाहिए, उसके बारे में भी आप एक वीडियो बनाएं ताकि जिनको ये मसला हो चुका है वो इससे रिकवर कर जाएं या उससे फाइट कर सकें। तो आज की जो हमारी वीडियो है इस लिहाज से एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, केयर आफ्टर एपिड्यूरल स्टीरॉयड इंजेक्शन, यानी कि कमर पर टीके के बाद की एहतियातें या देखभाल, जो भी आप इसको कहना चाहें। तो पहली बात तो ये कि ये तभी लगता है जब आपका केस खराब हो चुका होता है या आपके ऐसी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं कि आपको बेहोश करने से उनको आपकी जान जाने का खतरा हो। तो इनको आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि दो मोहरों के बीच में लगता है ये इंजेक्शन और इससे जो लोअर पार्ट है वो सुन होना शुरू हो जाता है। हाउ लॉन्ग इट इफेक्ट्स, तो ये आमतौर पे इसका इफेक्ट 3 से 4 घंटे तक रहता है और टोटल इसका जो इफेक्ट है वो 3 से 4 दिन के अंदर खत्म हो जाता है। प्रिकॉशंस, जो एहतियातें हैं, यानी कि अगर आपको ये इंजेक्शन लगा है तो आपको फौरी तौर पे क्या क्या एहतियातें करनी चाहिए, तो वो हम आपको पॉइंट वाइज बताने वाले हैं। पहली बात यह है कि डोंट ड्राइव। अगर कोई इमरजेंसी भी हो या आप अपने आप को बेटर भी फील कर रही हो तो आपने ड्राइव नहीं करना, क्योंकि ड्राइविंग करते हुए आपको मसला हो सकता है, क्योंकि अभी आपके जख्म भी ताज़ा होता है और आपको सोरनेस भी होती है। आइस फॉर सोरनेस, यानी कि सूजन के लिए बर्फ लगाएं, यानी कि अगर आपको कमर पर सूजन महसूस हो रही है तो बर्फ के पैक बनाकर उसको लगाएं या किसी कपड़े के अंदर बर्फ का टुकड़ा लेकर उससे थोड़ी सी टकोर करें। एब्सटेन फ्रॉम हीट, ऐसी सूरत हाल में आपने हरारत से बचना है, यानी कि अपनी बॉडी को गर्माहट नहीं देनी या हीटिंग पैड नहीं यूज करना। तो ये चीज आपने जहन में रखनी है कि एक तो आप ठंडी जगह पे रहें और दूसरा हीटिंग पैड नहीं यूज करें। यूज पेन किलर्स, जो आपको डॉक्टर ने दर्द की शायद भी याद दी हैं ऑपरेशन वगैरह की सूरत हाल में, तो आप उसको कंटिन्यू कर सकती हैं। इंजेक्शन लगने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि आप अपनी पेन किलर्स न लें, बल्कि आप उनको लें और रेगुलर लें। साइंस फॉर इन्फेक्शन, आमतौर पर इन्फेक्शन होता नहीं है इससे, लेकिन अगर किसी को हो जाए तो उसकी निशानियां देखते रहिए, उसके इर्द गिर्द इंजेक्शन की जगह के देखते रहें कोई पस वगैरह तो नहीं पड़ी, तो ये चीज आपने चेक करनी है। लॉन्ग टर्म पेन रिलीफ, एक इसका बेनिफिट भी है कि इससे आपकी जो दर्द है वो काफी देर तक दूर रहती है। 8 से 10 दिन तक आपको जो दर्द है वो दबी दबी महसूस होती है और आमतौर पे फीमेल इतनी देर में वैसे ही रिकवर कर जाती है। रूटीन एक्टिविटीज, आप रोजमर्रा के जो काम काज हैं वो 24 घंटों के बाद अपनी रिज्यूम कर सकती हैं, जैसे बाथरूम जाना, खाना पीना, इस तरह की जो चीजें हैं आप 24 घंटों के बाद आप आसानी कर सकती हैं। पेन डायरी बनाने की जरूरत है आपको, जिसमें आप मुख्तलिफ टाइम में जो आपको पेन हुई है उसका शेड्यूल बना के लिखिए और टाइमिंग लिखिए और उसकी क्वांटिटी अगर आप डिस्क्राइब कर सकती हैं कि कितनी हो रही है तो वो लिखिए, ताकि जब आप नेक्स्ट डॉक्टर के पास जाएं तो आपके पास डाटा अवेलेबल हो और डॉक्टर को भी देखने में आसानी हो। डॉक्टर के पास 3 से 4 हफ्ते के बाद आपने जाना है, मतलब 3 हफ्ते बाद जाना है, फिर 4 हफ्ते बाद जाना है, ताकि वो आपके इंजेक्शन वाली जगह को देख सके और आपके ऑपरेशन वाली जगह को भी। साइड इफेक्ट्स, ऑब्वियसली इसके साइड इफेक्ट्स हैं जो कि आपको मालूम होने चाहिए कि इस इंजेक्शन से क्या क्या हो सकता है या आपको कौन कौन सी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। तो इंक्रीज इन पेन हो सकती है, आपको जो जहां इंजेक्शन लगा हो वो जगह काफी ज्यादा दुख सकती है, जिसके लिए आपको मैं बता चुकी हूँ कि आपने आइस पैक्स यूज करने हैं। दूसरी चीज जो हो सकती है वो ये है कि आपके सर में दर्द होता है और ये बहुत कॉमन है, 95% फीमेल्स को होता है और इसके लिए भी ज़रूरी है कि आप पिलो का इस्तेमाल ना करें। आगे वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि क्यों नहीं करें। इसके अलावा आपको चेहरे पे लाली महसूस हो सकती है, चेहरे पे फ्लशिंग फीलिंग आ सकती है, जैसे कि चेहरा तप जाए, रेड हो जाए, तो इस तरह की फीलिंग आ सकती है आपको। ये भी इस इंजेक्शन का एक माइनर सा साइड इफेक्ट है, जिससे ऑब्वियसली इतनी कोई खास मसला नहीं होता। एंजाइटी की प्रॉब्लम हो सकती है, आपकी तबीयत अपसेट और बेचैन हो सकती है, तो ये चीज भी इसके साइड इफेक्ट्स में काउंट होती है। एंजाइटी के अलावा जो चीज आपको बॉदर कर सकती है वो है स्लीपलेसनेस, यानी कि नींद का ना आना। तो
اس انجیکشن کے سائیڈ افیکٹس میں یہ بھی ہے پرابلم کہ آپ کو کئی بار نیند نہیں آتی، کیونکہ آپ کے سر میں درد ہوتا ہے، آپ کی کمر میں پین ہوتا ہے، آپریشن ہوا ہوتا ہے، تو آپ کو نیند نہیں آتی۔ اس کے علاوہ آپ کو ٹیمپریچر بھی ہو سکتا ہے اس کی پین کی وجہ سے، بخار ہونا بھی اس کے سائیڈ افیکٹس میں سے ہے، لیکن اگر وہ 101 سے کم ہے تو پھر اتنا خاص پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ خود ہی اتر جائے گا۔ ہائی بلڈ شوگر، خون میں شوگر کی مقدار بڑھ جاتی ہے کیونکہ اس میں اسٹیرائڈز بھی ہوتے ہیں اور یہ آپ کی بلڈ کی شوگر کو انکریز کر دیتی ہے۔ تو اگر آپ ڈائبٹک تھے یا آپ کو گیسٹیشنل ڈائبٹیز ہوئی تھی اور آپ نے چیک کیا تو اس کو کچھ دن بعد ریڈنگ لیں تو آپ کو زیادہ اندازہ ہو سکے گا۔ ڈکریز ان امیونٹی یعنی کہ قوت مدافعت میں کمی ہو جاتی ہے، یہ وقتی ہوتی ہے، جتنی دیر میں آپ کا انجیکشن کا اثر ختم ہوگا اتنی دیر میں آپ کی امیونٹی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اسٹمک السر یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اسٹیرائڈ انٹر ہوئے ہوتے ہیں آپ کی بلڈ اسٹریم میں، تو یہ آپ کو معدے کا السر کر سکتے ہیں، لیکن یہ بھی ٹیمپریری ہے، تو اس کے لیے آپ کو سافٹ فوڈز کھانی چاہیے اور ایسی فوڈز کھانی چاہیے جو کہ نیوٹرلائز کر دیں ایسیڈک میڈیم کو۔ ارتھریٹس آف ہپس یعنی کہ کولہوں میں توڑ پھوڑ، کولہوں میں کارٹلیجنس بونز ہوتی ہیں جو کہ اس انجیکشن کے بعد کچھ توڑ پھوڑ کا شکار ہو جاتی ہیں، اس کو آپ ایکس رے کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو یہ مسئلہ ہوا ہے تو اس کی آپ کو پراپر ٹریٹمنٹ کرانی ہوگی، لیکن اگر نہیں ہوا تو آپ اس کے سائیڈ افیکٹ سے بچ گئی ہیں۔ کیئرس ایٹ ہوم یعنی کہ گھر میں آپ کیا کیا احتیاطیں کر سکتی ہیں، یہ تھا وہ اصل کوشچن جس کے لیے آپ لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں کہ آپ لوگ کو اگر انجیکشن لگ گیا ہے تو آپ گھر میں اس کے لیے کیا کیا احتیاطی تدابیر کر سکتی ہیں، یا ایسی کون سی تدابیر آپ کر سکتی ہیں جس سے آپ کو کم درد ہو۔ تو سب سے پہلے آپ نے سرہانہ نہیں لینا، کیونکہ سرہانہ لینے سے آپ کی نیک کی جو بون ہے وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے، اور ٹیڑھی ہونے کی وجہ سے جو پورا آپ کا بیک بون کا اسٹرکچر ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے اور آپ کو پین سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور آپ کے جو سر میں بلڈ کا فلو ہے وہ پراپر نہیں جاتا۔ تو اگر آپ سرہانہ نہ لیں تو آپ کی بیک بون بالکل سیدھی رہتی ہے، تو اس سے آپ کو سر میں درد نہیں ہوتی اور آپ کی انجیکشن والی جگہ بھی سیدھی رہتی ہے۔ ڈرنک ایکسیسو آف واٹر، اگر آپ کے سر میں درد انجیکشن کی وجہ سے ہے تو یہ آپ پکا تجربہ ہے کہ پانی زیادہ پی کر دیکھیے، آپ کے سر میں جو درد ہے وہ کافی حد تک کنٹرول ہو جائے گی۔ ڈونٹ بینڈ یور بیک بون، آپ کو کافی دیر تک کم از کم 6-7 مہینے آپ کو کمر نہیں جھکانی، آپ نے جو کام بھی کرنا ہے وہ آپ بیٹھ کے کر لیں یا آپ نے جو بیک کو سہارا دے کر یا ٹیک لگا کر کریں، اور اس سے بھی زیادہ اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ آئرن والی راڈ والی بیلٹ پہن لیں اگر آپ کو کمر میں درد ہوتی ہے تو، لیکن اگر آپ کو نہیں ہوتی تو پھر آپ کو ایسی کی پرابلمس نہیں ہے۔ جینٹل مساج، آپ کو کسی بھی عام جو پین کلر دوائیاں ہوتی ہیں ٹیوب کی صورت میں، اس سے آپ اپنا ہلکا پھلکا مساج کروائیے، اس سے جو انجیکشن کے آس پاس کے مسل جو اسٹف ہوئے ہوتے ہیں وہ نرم ہو جاتے ہیں اور آپ کو جو پین ہے وہ کافی حد تک کنٹرول لگتا ہے۔ پولنگ ویسٹ ایکسرسائز، جب آپ کا آپریشن ٹھیک ہو جائے تو آپ نے کمر اٹھانے والی ورزش کرنی ہے، اس کو بتانے کے لیے ہم ڈائیگرام کا سہارا لیں گے۔ آپ دیکھ سکتی ہیں یہ فیمیل نے کس طرح سے اپنی کمر کو اٹھایا ہے، آپ سے اتنا زیادہ تو نہیں اٹھایا جائے گا لیکن تھوڑا بھی اٹھایا جائے تو یہ آپ کی کمر کو بہت ریلیف دے گا۔ تو آپ نے سیدھا پہلے لیٹ جانا ہے، پھر ٹانگیں اکٹھی کرنی ہے اور اس کے بعد بازو سیدھے رکھنے ہیں اور کمر کو اٹھانا ہے۔ اس ایکسرسائز کو آپ نے 5 دفعہ ضرور کرنا ہے، اور جب آپ کمر کو اٹھائیں تو اس کو تقریباً 10 تک گن لیں، پھر اس کے بعد آپ اپنی کمر کو آسانی سے نیچے کر لیجئے۔ وین ٹو گو ٹو ڈاکٹر، اگر آپ کو انجیکشن لگ چکا ہے اور آپ کو پین بھی ہے اور آپ کو اس سے خطرہ بھی لگ رہا ہے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ کون سی صورتحال ہے جب آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کو پرسسٹنٹ ہیڈ ایک ہو، یعنی کہ لگاتار سر میں درد ہو، اٹھتے بیٹھتے لیٹتے، تو پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کسی خاص اینگل پہ لیٹیں اور درد کم ہو جائے تو یہ والی بات آپ نے ڈاکٹر کو ضرور بتانی ہے۔ ٹیمپریچر ہائر دین 101 ڈگری سینٹی گریڈ، اگر آپ کو بخار 101 سے زیادہ ہو گیا ہے تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے جب آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے، اور اس کو یہ بتانا چاہیے کہ مجھے ٹیمپریچر اس وجہ سے ہو رہا ہے۔ لوزنگ فنکشنز یعنی کہ کچھ حصوں کا کام نہ کرنا، جیسے آپ کے لوور ایبڈومن کے نیچے والے ایریا سے اگر آپ کے جو پارٹس ہیں جیسے ٹانگیں، پاؤں وغیرہ وہ صحیح کام نہ کر رہے ہوں تو پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس فوراً جانے کی ضرورت ہے۔ لوزنگ کنٹرول یعنی کہ اگر آپ کو اپنے بلیڈر کے اوپر یعنی کہ پیشاب یا موشن کے اوپر کنٹرول نہ رہے تو یہ بھی آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ ان کو بتا سکیں کہ آپ کے جو کچھ پارٹس ہیں وہ ٹھیک سے کام نہیں کر رہے۔ سویئر پین، اور اگر آپ کو
कमर पे शदीद दर्द है जो कि बर्दाश्त नहीं हो रही और पेन किलर्स और मसाज के बाद भी उससे आराम नहीं आ रहा, या आपने आइस पैक भी लगाया है तो आपको आराम नहीं आया, तो फिर आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। उम्मीद है कि आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा, और अगर आपको ये इंजेक्शन है तो इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको आपके आसपास कोई फीमेल्स ऐसी हैं जिनको कमर पे इंजेक्शन लगा है और वो इससे फाइट कर रही हैं, तो आप उनको ये वीडियो ज़रूर दिखाइए ताकि उनका भी भला हो सके और वो भी इस प्रॉब्लम को कॉप अप कर सकें। अगर आपको किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं तो बेल बटन आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलते रहें। नई आने वाली वीडियो तक अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।